बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मलिक सिराज अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। आज 11 जनवरी 2024 इंतखाबी जो प्रोसेस है इलेक्शन का वो जारी है। आज काफ़ी सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं पॉलिटिकली तौर पर। आज मुस्लिम लीग नून ने गुज़श्ता रात जो गुजरी है उसमें उन्होंने अपने टिकट होल्डर का अनाउंस किया। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी कर दिया। आज रात तक मजीद लेट नाइट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी मुतवक्किल है कि वो अपने जो टिकट होल्डर्स होंगे उनके नामों की फहरिस्त जारी कर देंगे। तो सबसे पहले मुस्लिम लीग नून ने ज़िला डेरा गाजी खान और ज़िला राजनपुर के टिकट होल्डर का भी अनाउंसमेंट कर दी है। अगर हम शुरू करें तो मुस्लिम लीग नून की तरफ से जो ऑफिशियल फहरिस्त जारी हुई है अपने टिकट होल्डर की, तो उसमें NA 183 सरदार अमजद फारूक खान खोसा, PP 284 284 जो ख्वाजा मीर बादशाह कैसरानी, 285 हमारी होगी वहाँ पर ख्वाजा निज़ामुल महमूद। ये 3 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून ने अनाउंस की हैं। अब आ जाएँ ज़िला डेरा गाजी खान का जो पहला कौमी असम्बली का हल्का है NA 184। यहाँ पर डेवलपमेंट हुई है। यहाँ पर काफ़ी दिनों से ये बात चल रही थी कि ये वो नशिस्त थी जिसको सरदार अमजद फारूक खोसा ने विन किया था 2018 के इलेक्शन में। अब वो तौसा में गए हैं तो ये सीट उनके सवाबदीद पर छोड़ी गई थी। तो यहाँ पर नाम आ रहा था सरदार मोहसिन अता खान खोसा का, लेकिन रात जो टिकट अनाउंस हुआ वो सरदार अब्दुल कादिर खान खोसा जो साहिबजादे हैं सरदार अमजद फारूक खान खोसा, उनका नाम फाइनल हुआ। उनके नीचे जो PP 286 और PP 287 दो सूबाई नशिस्तें हैं, उन पे ताहाल किसी उम्मीदवार का नाम नहीं दिया गया। अभी ये चीज़ें पेंडिंग हैं। मे भी कल तक मजीद किसी नतीजे पर पहुंच जाएं और उन उम्मीदवारों का नाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जारी कर दे। एक अफवाहें हैं ज़राए के मुताबिक, कंफर्म नहीं है अभी इसको, लेकिन ये कह सकते हैं कि PP 286 पर सरदार मोहसिन अता खान खोसा या फिर माजरत सरदार सलाउद्दीन खान खोसा जो है ना वो आ सकते हैं, और PP 287 के ऊपर लगारी जो कैंडिडेट होगा वो कोई आ सकता है। उसमें ज़्यादातर नाम उसामा फयाज लगारी, या फिर उसके बाद अगर वो ना हुए तो हो सकता है कि यहाँ पर सरदार महमूद कादर खान लगारी भी पॉसिबल हो सकते हैं, लेकिन उन्होंने अप्लाई नहीं किया। तो ज़्यादातर नाम जो आ रहा है उसामा फयाज लगारी का आ रहा है। तो P 184 के ऊपर सरदार अब्दुल कादिर खोसा के नीचे दोनों सूबाई नशिस्तों के ऊपर मुस्लिम लीग नून ने ताहाल अपने उम्मीदवारों का ऐलान नहीं किया। इसी तरीके से इसी के अंदर एक नई आज डेवलपमेंट हुई है, वो ज़राए की खबरें थी, मजीद ये कल तक कंफर्म होंगी, और वो ये था कि शायद 184 के ऊपर सरदार जुल्फ़िकार अली खान खोसा आज़ाद हैसियत में लड़ें, और ये भी हो सकता है कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनकी हिमायत करे। तो ये भी ऐलान कल तक मुतवक्के है। अगर ये हुआ तो कल होगा। आज की हद तक बहरहाल ये अफवाहें अपने जोरों के ऊपर थी। डेरा गाजी खान का दूसरा कौमी असम्बली का हल्का बैटल ऑफ फील्ड जिसको मैं कहता था, जो पॉलिटिकल चेस बोर्ड के ऊपर तमाम की प्लेयर्स बैठे हुए थे और वो इस हल्के के ऊपर फोकस थे और इसी के ऊपर खींचातानी जारी थी, और वो है डेरा गाजी खान कौमी असम्बली का हल्का NA 185। यहाँ पर सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम अपने साहिबजादे उसामा अब्दुल करीम के लिए टिकट के ख्वाहिशमंद थे। यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सेक्रेटरी जनरल सरदार अवैस अहमद खान लगारी भी इस नशिस्त से लड़ने के ख्वाहिशमंद थे। उन्होंने टिकट के लिए भी अप्लाई किया हुआ था। वो उनको खैर NA 186 के ऊपर भी वो थे। तो काफ़ी दिनों तक खींचातानी चलती रही। आखिरी इतलात तक तो ये था कि शायद उसामा अब्दुल करीम को ये टिकट मिल गया है, बात विंग की चल रही थी। लेकिन जब रात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अपने उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी की तो उसमें उन्होंने 185 को ओपन छोड़ दिया। अभी तक उसके ऊपर किसी कैंडिडेट को अनाउंस नहीं किया। और इसके साथ साथ PP 288 जो शहर की सीट है उसके ऊपर साबिक MPA सैयद अब्दुल अलीम शाह साहब का नाम दिया, और PP 289 जो डेरा गाजी खान कम कोट छुटा हमारी सूबाई नशिस्त है उसके ऊपर उन्होंने उसामा अब्दुल करीम का नाम बतौर उम्मीदवार दिया है। तो NA 185 को ओपन छोड़ देने का मतलब क्या ये सीट महमूद कादर खान लगारी के लिए ओपन छोड़ी गई है? क्या इसके ऊपर कोई कैंडिडेट आएगा? और अगर नहीं आया तो जो दोनों सूबाई विंग्स हैं PP 288 और PP 289 के उम्मीदवार ये अपना NA का वोट किसको देंगे? तो अभी तक ये बातें अंदर खाने खिचड़ी पक रही है। अभी मामलात 185 के ऊपर मजीद क्लियर होने हैं। मेरी इतलात के मुताबिक सरदार महमूद कादर खान लगारी को लाहौर तलब कर लिया गया है, उनके साथ शायद इस मौजू के ऊपर बात होगी। लेकिन एक बात तय है और वो ये है कि सरदार अवैस अहमद खान लगारी जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब के सेक्रेटरी जनरल हैं, उन्होंने अपनी वर्थ को अपनी पार्टी के अंदर ग्रिप को शो किया है। और 185 जिसके ऊपर बहुत कॉन्फिडेंट था हाफिज अब्दुल करीम ग्रुप के, जी ये सीट हम ले जाएंगे, उन्होंने ये टिकट बहरहाल नहीं लेने दी और सीट को ओपन करा दिया।
اور اس کے ساتھ ساتھ PP287 کے اوپر بھی وہ کنونس کر گیا پارٹی کو کہ یہاں پر لغاری جو ہے نا وہ کوئی امیدوار ہونا چاہیے. تو ایک کنفیوژن بہرحال ابھی تک موجود ہے اس جگہ پر، وہ یہ ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے 288 اور 289 کے جو امیدوار ہیں وہ اپنا NA کا ووٹ کس کو دیں گے. کیا پارٹی اس کے اوپر کوئی ڈیسیژن لے گی، اور اگر لے گی تو ممکنہ طور پر کیا ہو سکتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے ایک آپشن کہ سردار محمود قادر خان لغاری PP289 کے اوپر جو انہوں نے نامینیشن پیپر دیے رکھے ہیں، ہو سکتا ہے وہ وڈرا کر لیں، اور اس کے مقابلے میں اسامہ عبد الکریم جنہوں نے 185 کے اوپر اپلائی کیا ہوا ہے، ہو سکتا ہے وہ بھی وڈرا کر لیں، اور یہ شاید ان کا کوارڈینیشن بن جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سردار محمود قادر خان PP289 بھی لڑیں، 185 بھی لڑیں، اور اپنے نیچے ونگ کسی اور کو لیں. تو ابھی تک کچھ کہنا قبل از وقت ہے، کچھ چیزیں ابھی انڈر پروسیس ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ کچھ چیزیں ہمارے پاس ابھی امانت ہیں. تو کل تک ہوپفلی ہم آپ کو اس کے اوپر ایک کنفرم نیوز بھی دیں گے، اور اس کے اوپر آپ کو پھر انسائٹ سٹوری بھی دیں گے. تو لیکن آج کے دن کی حد تک صرف اتنا کہ پاکستان مسلم لیگ نون نے 185 کو خالی چھوڑ دیا، اور 288 اور 289 کے اوپر انہوں نے اپنے امیدوار دیے. ڈیرہ غازی خان قومی اسمبلی کا تیسرا حلقہ NA 186 یہاں پر نو ڈاؤٹ پہلے دن سے ہی کلیئر تھا. اس پہ مسلم لیگ نون نے NA کا ٹکٹ سردار اویس احمد خان لغاری، PP290 کے اوپر بھی سردار اویس احمد خان لغاری، اور PP291 کے اوپر سردار احمد خان لغاری کو ٹکٹ جاری کیا ہے. اسی طرح ہم چلے جائیں راجن پور کے جو قومی اسمبلی کے 3 حلقے ہیں، 187 NA 187 وہاں پر سردار عمار خان لغاری جو صاحبزادے ہیں سردار اویس احمد خان لغاری کے، PP188 NA 188 یہاں پر ڈاکٹر حفیظ دریشک مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈر ہوں گے، اور NA 189 پر سردار ریاض خان مداری ہوں گے. اس میں ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی کہ NA 187 کے نیچے جو 2 صوبائی نشستیں تھیں، ایک تھی PP292 جو محمد پور اور داجل کے اوپر مشتمل تھی، اور ایک تھی PP293 جس پہ جو جامپور شہر اور اس کے مضافات کے اوپر مشتمل تھی. ان دونوں نشستوں کے اوپر پہلے دن سے یہ بات تھی کہ شاید یہ دونوں نشستیں سردار شیر علی خان گورچانی لڑیں گے، لیکن اس وقت تک ان کا نام اناؤنس نہیں کیا گیا. ہو سکتا ہے کہ کل تک اناؤنس ہو جائے اور ان کو یہ دونوں ٹکٹیں دے دی جائیں، یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو ایک نشست ملے اور ایک کسی اور کو دی جائے. تو بہرحال PP292 اور PP293 راجن پور کی یہ دونوں صوبائی نشستوں کے اوپر مسلم لیگ نون نے اپنے کینڈیڈیٹ اناؤنس نہیں کیے. 294 کے اوپر سردار پرویز اقبال خان گورچانی وہ اناؤنسڈ ہیں، اور اسی طریقے سے 295 296 اور 297 یہ 3 حلقے ہیں. 297 کے اوپر سردار دوست محمد خان مزاری ہیں، 296 کے اوپر انہوں نے پینڈنگ چھوڑا ہے اس کو، اس کے اوپر بھی شاید کنفیوژن ہے کہ وہاں پر بھی سردار دوست محمد خان مزاری نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے ہوئے تھے. تو ڈیرہ غازی خان، توسا اور راجن پور کی قومی اور صوبائی اسمبلی کی نشستوں کے اوپر ابھی کچھ فیصلے ہونے باقی ہیں، ابھی کچھ انڈرسٹینڈنگ ہونا باقی ہیں، ابھی کچھ معاملات باہمی طور پر طے ہونا باقی ہیں کہ کون سا کس کو سپورٹ کرے گا امیدوار، کون سا امیدوار اپنی وڈرا کرے گا پوزیشن سے، اور کون سا امیدوار اپنے نامینیشن پیپرز واپس لے گا. اب بھی NA 185 فائنل نہیں ہوئی، یہ امید ہے کل تک یہ فائنل ہو جائے گی، کیونکہ پرسوں 13 جنوری سے ٹکٹ جو ہے نا جمع کرانی ہے. تو یہ تھی نون کی صورتحال. تو انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو صورتحال ہے اس کے اوپر بھی ہم آپ کے ساتھ بات کریں گے. تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ.